के जहान खुसरो में आपका इस्तकबाल। हैदराबाद की मशहूर फ़नकार जो ठुमरी और गज़ल में महारत रखती हैं, विद्या राव पेश कर रही हैं गज़ल। सजदा उसी का सजदा हो, सर वही सरफराज हो, यार के पाए नाज में जिसकी अदा नमाज हो। हर कौम रास्त राहे दीने व क़िबला गाहे मन क़िबला रास्त कर दम बसिंत कज मन क़िबला रास्त कर दम वसिमत क़िबला वसिमत कज कुला सजदा उसी का सजदा हो, सजदा उसी का सजदा हो, सजदा उसी का सजदा हो, सर वही सरफराज हो, सजदा उसी का सजदा हो, सर वही सरफराज हो, यार के पाए नाज में, यार के पाए नाज में, यार के यार के यार के यार के यार के पाए नाज में जिसकी अदा नमाज हो, जिसकी अदा नमाज हो, सजदा उसी का सजदा हो, सजदा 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 उसी का सजदा हो।
चश्मे अदा शनाज गर पर्दा शायराज हो चश्मे अदा शनाज गर पर्दा शायराज हो पर्दा रंगे रुखे मजाज हो सजदा उसी का सजदा हो सजदा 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 उसी सजदा सजदा उसी का सजदा सजदा हो सजदा उसी का सजदा हो नफ्से जवाब दे गई नफ्से नफ्से जवाब दे गई तोड़ रहा है दम कोई तोड़ रहा है दम कोई नफ्से जवाब दे गई जवाब दे गई तोड़ रहा है दम कोई अपने मरीज़े हिज्र से अपने मरीज़े हिज्र से अपने मरीज़े हिज्र से तू तो ना बेनियाज़ हो अपने मरीज़े हिज्र से तू तो ना बेनियाज़ हो सजदा उसी का सजदा हो
कभी नहीं फिरा मेरी तरफ भी ऐ करीम करीम मेरी तरफ भी ऐ करीम मेरी तरफ भी हाँ मेरी तरफ भी ऐ करीम मेरी तरफ भी ऐ करीम दस्ते करम दराज दस्ते करम दराज मेरी तरफ भी ऐ करीम ऐ करीम ऐ करीम हाँ करीम करीम मेरी तरफ भी ऐ करीम दस्ते करम दराज सजदा इसी का सजदा हो आज के इस जहान खुसरो के शुमारे में अहमद बिकपई की आवाज़ में हज़रत मौलाना रूम का कलाम पेश है। ऐ यार माँ दिलदार माँ ऐ आलम असरार माँ ऐ यूसुफ़ दीदार माँ ऐ रौनक बाज़ार माँ। समा आराम जान जिंदगान کسی داند که او را جان جان است کسی کو جوهر خود را ندیده است ای کسی کو جوهر خود را ندیده کسی کن ما از چشمش نهانه چون این کس را آی چون این کس را سما و دف چه باید
خستگانیم و تویی مرهم بیمار ما. خستگانیم و تویی مرهم بیمار ما. ما خرابیم و تویی از کرم معمار ما، از کرم معمار ما. یار ما دلدار ما، عالم اسرار ما، یوسف دیدار ما، رونق بازار ما، رونق بازار ما. دوش گفتم عشق را ای شه یار ما، سر مکش منکر مشو برده ای دستار ما. دوش گفتم عشق را ای شه یار ما، سر مکش منکر مشو برده ای دستار ما. هستی تو فخر ما، هستی ما آر ما، احمد و صدیقی در دل چون غار ما، در دل چون غار ما. یار ما دلدار ما، عالم اسرار ما، یوسف دیدار ما، رونق بازار ما، رونق بازار ما. گر به بستان بی توییم خار شد گلزار ما. گر به بستان بی توییم خار شد گلزار ما. ور به زندان با توییم گل به رویت خار ما، گل به رویت خار ما. یار ما دلدار ما، عالم اسرار ما، یوسف دیدار ما، رونق بازار ما، رونق بازار ما. گر در آتش با توییم نور گردد نار ما. به جنت بی توییم نار شد انوار ما. ور به جنت بی توییم نار شد انوار ما، نار شد انوار ما، نار شد انوار ما. یار ما دلدار ما، عالم اسرار ما، یوسف دیدار ما، رونق بازار ما، رونق بازار ما. یار ما
زو شب آی دلم زو شب حدیث ناز میگفت همی گفت همی گفت همی گفت آن حدیث و باز می آی نمی آمد مرا خواب از غم دور نمی آمد مرا خواب از غم دور ز هجران سرگذشتی آی سرگذشتی باز می نهان می مردم آی نهان می مردم पिछले 12 हफ्ते से जहान खुसरो का सफ़र जारी है। दुनिया के कोने कोने से आवाज़ें आती हैं और इस महफिल समा में अपना खिराज अक़ीदत पेश करती हैं। अगले शुमारे तक इजाज़त। که جان با من که جان با من که جان با من سخن زان ناز می گفت